बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरिया स्टैंडर्ड नंबर 5 गारंटीज। गारंटीज उकूद दमान या जमानात के ऊपर ये शरिया स्टैंडर्ड है कि फाइनेंशियल मामलात के अंदर जो गारंटीज इन्वॉल्व होती हैं तो ये उसके कंटेंट्स हैं। The scope of the standard, general rulings on guarantee, personal guarantee, mortgage, a case of achieving of objective securities, some contemporary application of securities। तो ये उसके मेन थोड़े से कंटेंट्स हैं। अच्छा जी, स्कोप ऑफ द स्टैंडर्ड, इस गारंटी का जो स्कोप है वो क्या है? दिस स्टैंडर्ड कवर्स सिक्योरिटीज या गारंटीज इंटेंडेड टू सिक्योर ऑब्लिगेशंस एंड प्रोटेक्ट डेट्स के जिम्मेदारियां, लायबिलिटीज या डेट्स उसको सिक्योर करने के लिए, उसको महफूज बनाने के लिए ये जो शरिया स्टैंडर्ड है ये बनाने के लिए इसका मकसद है कि उन दुयून को कैसे महफूज किया जाए अगेंस्ट प्रोक्रेस्टिनेशन एंड डिफॉल्ट। यानी कि कोई शख्स टाल मटोल अगर करता है डेट से, जो अब अभी हम पिछला उससे शरिया स्टैंडर्ड नंबर 3 प्रोक्रेस्टिनेटिंग डेटर्स के ऊपर पढ़ के आए, या अभी ये जो हम मकासा कर रहे हैं, या उससे पीछे जो हम डिफॉल्ट का लफ्ज पढ़ के आए थे डिफॉल्टर का, तो कहते हैं इन सूरतों के अंदर दुयून को कैसे महफूज बनाया जाए। तो ये जो दमानात का या गारंटी का ये जो शरिया स्टैंडर्ड है बुनियादी तौर पर ये उस हवाले से है। सच सिक्योरिटीज मे टेक द फॉर्म ऑफ रिटन डॉक्यूमेंट। कुछ सिक्योरिटीज या गारंटीज ऐसी होती हैं कि जो रिटन डॉक्यूमेंट्स तहरीरी दस्तावेजात की सूरत होती हैं, ठीक है। कुछ जमानतें होती हैं जो तहरीरी सूरत में होती हैं, कुछ होती हैं जो अटेस्टेशंस, आप गवाह उसके ऊपर रख लेते हैं, कुछ होते हैं जिसमें आप पर्सनल गारंटीज, शख्सी जमानतें जिसको कहते हैं कि कोई बंदा आकर जमानत दे दे, उसको हम कहते हैं पर्सनल गारंटीज। कुछ होती हैं जो मोर्टगेजेस होती हैं, आप घर गिरवी रखवा लेते हैं, प्लॉट गिरवी रखवा लेते हैं। कुछ है जिसमें आप एडवांस में चेक ले लेते हैं, हाँ जी आप हमें एडवांस में अपना इतना लाख का चेक हमें दे दें सिक्योरिटी के तौर पे। एंड प्रॉमिसरी नोट, या आप उससे कोई प्रॉमिस नोट ले लेते हैं कि भी मैं ये वादा करता हूँ, वो प्रॉमिसरी नोट्स हो जाता है। सो द स्टैंडर्ड आल्सो एक्सप्लेन्स, और ये स्टैंडर्ड ये भी वाजे करता है द परमिसिबल एंड द प्रोहिबिटेड फॉर्म्स ऑफ सिक्योरिटीज के कौन सी सिक्योरिटीज जायज हैं और कौन सी जमानतें नाजायज हैं। इट आल्सो इंटेंड्स टू डिस्टिंग्विश बिटवीन लायबिलिटीज एंड द एसेट्स हेल्ड ऑन ट्रस्ट। और ये जो शरिया स्टैंडर्ड है ये वाजे तौर पर जिम्मेदारियों और वो असासे जो एतमाद पर रखे जाते हैं उनके दरमियान फर्क को भी क्या करता है, वाजे करता है। वो कहता है कि दिस द स्टैंडर्ड डज नॉट कवर द गारंटीज अगेंस्ट टॉर्ट्स। ये टॉर्ट्स के अगेंस्ट जमानतें जो होती हैं गारंटीज उसके ऊपर नहीं होता। लॉ ऑफ टॉर्ट भी हमारे यहाँ एक लॉ है जो एक क्राइम्स और सजा जो जिसको आप कह सकते हैं कि भाई जुर्म, उनकी सूरतों में जो जिम्मेदारियां लाजिम आती हैं या डेट पैदा होता है, उस हवाले से ये इसके शरिया स्टैंडर्ड उसको कवर नहीं करेगा। मिसाल के तौर पर आपने अगर किसी का कोई नुकसान कर दिया है तो उसके ऊपर आपको एक फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन आपके ऊपर पैदा हो गई है, तो क्या उसको भी हम कोई सिक्योर कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? तो कहते हैं कि ये शरिया स्टैंडर्ड उसको कवर नहीं करेगा। जनरल रूलिंग्स ऑन गारंटीज, उमूमी आकाम क्या है गारंटी के? 2/1 परमिसिबिलिटी ऑफ गारंटीज एंड देयर रेलेवेंस टू कॉन्ट्रैक्ट्स। कहते हैं कि भी जो जमानतें हैं गारंटीज हैं उनका जवाज और उकूद के अंदर उसकी रेलेवेंस क्या है। A contract of guarantee is permissible in contracts of exchange, तबादले की उकूद में, माल के बदले माल जिसको हम कहते हैं बै है। मिसाल के तौर पर एक कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल, जो कि बात हुई है कि भी जायज है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एक्सचेंज में। अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एक्सचेंज क्या हो सकता है? वो कहते हैं जिस तरह के कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल है। तो और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ राइट्स या हुकूक का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो जिस तरह के राइट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, कोई आदमी अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को सेल आउट कर रहा होता है।
Such a guarantee contract does not affect the permissibility of the original contract in which it is required. फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर किसी को बै मुअज्जल के तहत कोई असासा बेच रहा हूं और उसने मेरी जो पैसे हैं वो मुझे देने हैं 10 दिन के बाद, अब मैं उससे मुतालबा करता हूं कि भाई मुझे कोई जमानत दो, तो जमानत एक कॉन्ट्रैक्ट हो गया और वो जो चीज मैंने उसको बेची सेल, ये दूसरा कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब एतराज आ सकता था कि शरीयत जो ये कहती है कि दो उकूद का इज्तिमा नामुमकिन है। आप कह रहे हैं कि जी वो आपको जमानत दे और तब जाकर आप उसके साथ ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। ये एक कॉन्ट्रैक्ट को दूसरे कॉन्ट्रैक्ट के साथ तो आप स्टिपुलेट कर रहे हैं, कंडीशन बना रहे हैं। तो जबकि शरीयत ये कहती है कि दो कॉन्ट्रैक्ट आपस में कभी भी इस तरह जमा न हो कि जिसमें एक कॉन्ट्रैक्ट दूसरे कॉन्ट्रैक्ट के साथ शर्त बन रहा हो, तो वो कहते हैं कि यहां पर वो एतराज नहीं आएगा, क्योंकि कुछ शर्तें ऐसी होती हैं कि जो मुक्तजाए अक्द होती हैं, कि खुद अक्द उनका तकाजा कर रहा होता है। क्यों? इसलिए कि वो उस कॉन्ट्रैक्ट की तकमील का सबब बन रही होती हैं। तो कहते हैं जो अक्द ज़मान है, ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है कि जो बुनियादी कॉन्ट्रैक्ट की तकमील का सबब बनता है। इस वजह से अगर अक्द ज़मान को किसी और अक्द के साथ आप जमा कर देते हैं तो ये उस अक्द को क्या नहीं करता, नलिफाई नहीं करता, उसको बातिल नहीं करता। इस वजह से सेल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर अगर आप जमान का अक्द भी मिलाएंगे तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। सो सच अ कॉन्ट्रैक्ट डज नॉट अफेक्ट द परमिजिबिलिटी, ये जो गारंटी का कॉन्ट्रैक्ट है ये ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट के जवाज को मुतासर नहीं करता, इन विच इट इज रिक्वायर्ड, जिसके अंदर उसका मुतालबा किया जा रहा होता है। It is moreover permissible to stipulate a guarantee into the body of the original at one time because guarantee is appropriate to or relevant in contracts। तो वो कहते हैं इसलिए आप मेन कॉन्ट्रैक्ट के बॉडी में, मिसाल के तौर पर सेल का कॉन्ट्रैक्ट था, उसके अंदर मैंने जमानत का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो ये बिल्कुल करना जायज है। 2/1/2 There is no objection in Sharia to include a number of guarantees in one contract, such as incorporating a personal guarantee together with a mortgage of security in the same contract। मिसाल के तौर पर अगर एक आदमी जैद अमर को कोई चीज बेच रहा है और उसको कहता है कि जी मैं मुअज्जल पे बेच रहा हूँ, उसने कहा जी मैं 10 दिन के बाद पैसे दूंगा, तो कहता है कि भाई मेरे पास ऐसा करो, अपना घर भी गिरवी रखवाओ और मुझे किसी फुला बंदे की या अपने किसी दूसरे शख्सी जमानत भी दो। तो वो दो चीजें मांग रहा है, एक वो कफालत मांग रहा है कि तुम्हारा कोई कफील आ जाए गारंटी दे दे, और दूसरा वो उससे रहन मांग रहा है कि अपना रहन भी रखवाओ मेरे पास। तो दो जमानतें उससे वो वसूल कर रहा है। तो कहते हैं ये भी शरीयत में इसके ऊपर कोई किस्म का ऑब्जेक्शन नहीं है। गारंटीज इन ट्रस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स, जिसको कहते हैं फिड्यूशरी कॉन्ट्रैक्ट्स। फिड्यूशरी हम इसके लिए लफ्ज एक और भी इस्तेमाल होता है, फिड्यूशरी कैपेसिटी। फिड्यूशरी कैपेसिटी का मतलब होता है कि आप अमीन होने की कैपेसिटी में है, आपके पास कोई चीज अमानत के तौर पे रखी गई है। जब आप किसी से कोई चीज आरियतन लेते हैं तो आरियतन चीज के इस्तेमाल में आप फिड्यूशरी कैपेसिटी में इस्तेमाल करते हैं, यानी उस चीज को आप एहतियात से इस्तेमाल करें, गोया कि वो चीज आपके हाथ में अमानत है, जिसे कहते हैं फिड्यूशरी कैपेसिटी। इट इज नॉट परमिसिबल टू स्टिपुलेट इन ट्रस्ट कॉन्ट्रैक्ट्स। हाँ, अब वो कहते हैं कि भाई अच्छा, कम्बिनेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हम एक शरिया स्टैंडर्ड नंबर 25 है वो पढ़ेंगे, और अलबत्ता वो मेरे यूट्यूब चैनल पर शरिया स्टैंडर्ड नंबर 25 ऑलरेडी वो मौजूद है। इज्तमाउल उकूद के अंदर कि कौन से कॉन्ट्रैक्ट जमा हो सकते हैं और कौन से कॉन्ट्रैक्ट जमा नहीं हो सकते, उसके अंदर एक स्टैंडर्ड और एक मेयार ये भी है कि कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स ऐसे होते हैं जिनकी अपनी नेचर वो एक दूसरे के साथ कॉन्फ्लिक्टिंग एंड कंट्राडिक्टिंग होती है, वो एक दूसरे के साथ मुखालिफ होते हैं, जिस वजह से वो आपस में जमा ही नहीं हो सकते। जमानत का जो कॉन्ट्रैक्ट है इसकी नेचर क्या है? इसकी नेचर ये है कि भी आपको एतमाद नहीं है, इस वजह से आप जमानत का मुतालबा कर रहे हैं। और कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स वो होते हैं जो एतमाद की बुनियाद पे होते हैं,
تو اگر آپ وہ کانٹریکٹ جو اعتماد کی بنیاد پہ ہوتے ہیں ان میں ضمانت کا ہے، وہ کہتے ہیں یہ تو آگ اور پانی اکٹھے ہو گئے، جس کی وجہ سے یا آگ رہے گی یا پھر پانی رہے گا، تو وہ کہتے ہیں کہ پھر آپ وہاں پر ضمانت اور ان عقود امانات کو اکٹھا نہیں کر سکتے. اس کی طرف وہ اشارہ کر رہا ہے. It is not permissible to stipulate in trust contracts like agency contract. اب جب آپ کسی کو وکیل بناتے ہیں تو وکیل بناتے وقت آپ اس پر اعتماد کرتے ہیں کہ میں اس کو اپنی اتھورائز کروں گا، اختیارات، یہ میرے اختیارات کو امانت داری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ یہ استعمال کرے گا. اب آپ اسے کہیں جی میں آپ کو وکیل بناؤں، مجھے کوئی ضامن دیں، تو کہتے ہیں کہ یہاں پر آپ ضمانت کا ذمہ نہیں کر سکتے. اور کانٹریکٹ آف ڈپازٹ، بھئی آپ ایک تو اس کے دروازے پہ گئے ہوئے ہیں اور اسے کہتے ہیں جی میں آپ کے پاس پیسے رکھوانا چاہتا ہوں، بس ایک ضامن دے دیں، تو وہ ایک عجیب سا مذاق بن جائے گا. بھئی ایک میرے اوپر اعتماد بھی کر رہے ہو اور دوسرا کہتے ہو ضامن بھی دے دوں آپ کو. تو اس وجہ سے کانٹریکٹ آف ڈپازٹس میں بھی ضمانت نہیں دی جا سکتی. دیٹ اے پرسنل گارنٹی اور مورگیج آف سیکورٹی بی پروڈیوسڈ، آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ کیا کرے، آپ کو فراہم کرے. یہاں پروڈیوسڈ کا مطلب ہے فراہم کرنا. تو کہتے ہیں وہ آپ کو یا گارنٹی دے یا کوئی چیز آپ کے پاس رہن رکھوائے. بیکاز سچ ا اسٹیپولیشن، کیونکہ یہ شرط رکھنا از، کیونکہ یہ جو شرط رکھنا ہے از اگینسٹ دا نیچر آف دا ٹرسٹ کانٹریکٹس، یہ عقود امانات کی فطرت کے خلاف ہے. انلیس، ہاں اس وقت یہ آپ مانگ سکتے ہیں عقود امانات میں کہ جب آپ شرط کیا رکھیں گے، سچ ا اسٹیپولیشن از انٹینڈیڈ، کہ شرط یہ ہوگی کہ ٹو کور، کہ جی ضمانتیں میں اس لیے مانگ رہا ہوں کہ ان کیس آف مس کنڈکٹ، کہ اگر آپ نے دھوکہ کیا، دو نمبری کی، تو پھر میں جو ہے وہ اس ضمانت سے اپنا نقصان پورا کروں گا. نیگلیجنس، آپ نے نیگلیجنس برتی، ہاں نہ. دیکھیں جو عقود امانات ہیں، عقود امانات کے وہ ہوتے ہیں جس میں نقصان ہو گیا لیکن اس بندے کی انٹینشن نقصان کرنے کی نہیں تھی. ایک تو یہ صورت ہے. دوسری صورت یہ بنتی ہے جان بوجھ کے کرنا. ہے تو عقد امانت، اس کے سامنے میں ضامن بھی نہیں ہوں گا، اس کا پیسہ آرام سے لوٹ کے بٹور کے کھا جاؤں گا اور میں تو ضامن بھی نہیں ہوں، تو دو نمبری کے ذریعے. تو اس لیے کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مس کنڈکٹ. تو اس میں تو پھر اس کے اوپر لائبلٹی ہونی چاہیے. اس میں سر ضمانات کے بجائے جو گواہ ہے، گواہی والا سلسلہ ہو سکتا ہے. اسی طرف مختلف صورتیں ہیں نا ضمانت کی، گواہ مانگنا، تحریری دستاویز لکھنا، سیکیورٹی مانگنا، پلیج مانگنا، مختلف صورتیں، کوئی بھی اختیار نہیں. ہاں آج ساری ضمانات اسی وجہ سے انہوں نے انلیس کہا، انلیس کا اسی حساب سے، اسی وجہ سے نیگلیجنس برتے. اور بریچ آف کنڈیشن، یا جو کانٹریکٹ کرنا تھا اس کی کنڈیشنز کو کیا کر دیا، اس نے بریچ کر دیا. اور سٹیپولیشن، یا جو شرط رکھی تھی اس شرط کے خلاف اس نے کوئی کام کر دیا اور نقصان ہو گیا، تو اس صورت میں پھر وہ ضامن ہوگا. دا پروہیبیشن اگینسٹ سیکنگ اے گارنٹی ان ٹرسٹ، اب وہ بتا رہا ہے کہ بھئی یہ جو آپ مانگ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس گارنٹی رکھوائیں، اس کی جو پروہیبیشن ہے عدم جواز، یہ کیوں عدم جواز؟ دا پروہیبیشن اگینسٹ سیکنگ اے گارنٹی، سیکنگ کا مطلب مطالبہ کرنا، طلب کرنا، ایک گارنٹی طلب کرنا. دا پروہیبیشن اگینسٹ دا سیکنگ اے گارنٹی طلب کرنے کی عدم جواز سے متعلق کس کے اندر، ان ٹرسٹ کانٹریکٹس از مور سٹرینجنٹ ان مشارکہ اینڈ مضاربہ کانٹریکٹس. وہ کہتے ہیں مشارکہ اور مضاربہ کے اندر تو مزید یہ عدم جواز ہو جاتا ہے گارنٹی مانگنے کا. یعنی جب ایک رب المال اور مضارب آپس میں کانٹریکٹ کر رہے ہوں مضاربت کا، اور رب المال یہ کہے مضارب سے بھی مجھے گارنٹر دے، تب جا کر تجھے میں سرمایہ دوں گا، اور تو مجھے، بھائی تو ایک تو مجھ پر کر بھی اعتماد رہا ہے اور دوسرے میرے اوپر یہ عدم اعتماد بھی بتا رہا ہے کہ میں تمہیں کوئی گارنٹر دوں. تو چونکہ مضاربت کے اندر مضارب کی ایک حیثیت امین کی بھی ہوتی ہے، مضارب کی ایک حیثیت امین کی بھی ہوتی ہے، شریک کی بھی ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے اس کے اندر ضمانت کی شرط نہیں رکھی جا سکتی. اسی طرح مشارکہ میں بھی نہیں رکھی جا سکتی کہ بھئی ایک شریک اگر دوسرے شریک کو یہ کہے کہ تو پیسہ لگا، نقصان ہوگا تو اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں. تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب ہوا جو دوسرا شریک آ رہا ہے وہ نقصان بیئر کرنے کو تیار ہی نہیں ہے.
تو وہ تو اس کا مطلب ہوا کہ وہ تو صرف نفع کی غرض سے آ رہا ہے. اور اسلام کا اصول کیا کہتا ہے منافع کے بارے میں؟ الخراج بالضمان، کہ بھی جو نقصان، جو نفع کمانا چاہتا ہے اسے نقصان کا خطرہ اٹھانا پڑے گا. جب وہ گارنٹی مانگ رہا ہے تو اس کا مطلب نقصان کا خطرہ لینے کو تیار ہی نہیں. تو یہ وہ بات کر رہا ہے. Since it is not permitted to require from a manager in mudarba or musharka contract or an investment agent or one of the partner in these contracts to guarantee the capital. یعنی نہ تو آپ انویسٹمنٹ ایجنٹ سے گارنٹی مانگ سکتے ہیں، نہ آپ مضارب سے گارنٹی مانگ سکتے ہیں، نہ ایک شریک دوسرے شریک کو گارنٹی دے سکتا ہے. کس بات کی؟ کہ تمہارا سرمایہ نہیں ڈوبے گا. اور ٹو پرومس اے گارنٹیڈ پروفٹ، یا یہ کہنا کہ تمہیں تو ہر صورت میں ہم تمہیں نفع ہی نفع دیں گے. یہ منافع، یہ بھی صورت، ساری صورتیں کیا بن جائیں گی؟ سود بن جاتی ہیں. مور اوور it is not permissible for these contracts to be marked or operated as a guaranteed investment. اسی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ یہ جائز نہیں ہے کہ ان کو گارنٹیڈ انویسٹمنٹ کے ذریعے آپ کیا کریں؟ مارکیٹ کریں. آ جاؤ جی ہمارے پاس بزنس ہے جی، آ جائیں جی، ہم آپ کو اتنے پرسنٹ گارنٹیڈ پروفٹ کے ساتھ ہم آپ کی انویسٹمنٹ لگائیں گے. اس طرح کی مارکیٹنگ بزنس کی کرنی جائز ہی نہیں ہے. اس کا مطلب آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی آؤ پیسہ لگاؤ، آپ کو پیسہ بھی واپس دیں گے، اتنا پروفٹ بھی دیں گے. گویا کہ آپ ان سے قرض لے کر آپ ان کو قرض سود اپنا منافع سمیت قرض واپس کریں گے تو یہ سود بن جائے گا. اگرچہ اسلام یہ کہہ رہا ہے، اگرچہ آپ لوگوں کو کہیں گے کہ جی انویسٹمنٹ دیں اور ہم آپ کو گارنٹیڈ پروفٹ دیں گے. اسلام کہتا ہے، آپ نے لفظ انویسٹمنٹ کا بولا، اسلام کے اندر العبرۃ فی العقود للمقاصد والمعانی لا للالفاظ والمبانی، کہ عقود کے اندر کس کا اعتبار ہوتا ہے؟ مقاصد اور معنی کا اعتبار ہوتا ہے. الفاظ کے بھلے آپ نے شرکت کا لفظ بولا، مداربت کا لفظ بولا، اسلام کہتا ہے یہ شرکت مداربت نہیں ہے، یہ سودی قرض ہے، کیونکہ آپ گارنٹی دے رہے ہو. اور آپ کو پتہ ہے جو قرض ہوتا ہے وہ تو ویسے ہی گارنٹیڈ ہوتا ہے، تو جس وجہ سے یہاں پر اس کی اجازت نہیں دی. 2/2 it is not permissible to combine agency and personal guarantee in one contract at the same time. وہ کہتے ہیں ایک ہی کانٹریکٹ کے اندر ایک ہی بندہ ایٹ دا سیم ٹائم وکیل اور کفیل نہیں ہو سکتا. ایک ہی بندہ ایٹ دا سیم ٹائم وکیل اور کفیل نہیں ہو سکتا. مثال کے طور پر مسٹر اے بی کو اپنا وکیل بناتا ہے کہ سی کے ساتھ جا کر کوئی چیز خرید لے، بیچ دے خرید کو، اس کو وکیل بل بے بنا دیتا ہے. اب بی وکیل ہے مسٹر اے کا، جا کر بیچتا ہے سی کو. سی کہتے ہیں جی میرے پاس پیسے ابھی نہیں ہیں، میں آپ کو 10 دن بعد پیسے دوں گا. اب مسٹر بی کیا کرتا ہے؟ اے کو بتاتا ہے کہ جناب سی خریدنے کو تو تیار ہے لیکن قیمت کی ادائیگی کرنا چاہتا ہے 3 دن کے بعد. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، اس سے کہو کہ ہمیں کوئی ضامن دے دے، سی سے کہو ہمیں کوئی گارنٹر دے دے، کفیل دے دے. اب سی کو جا کر بی بتا دیتا ہے کہ جی میرا موکل تو یہ کہتا ہے. اب سی کہتا ہے بی کو، یا تو مجھے جانتا ہے، تو ایسا کر میری گارنٹی تو دے دے. تو بی جا کر اے کو اگر یہ کہے کہ جناب میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں، تو اے تو کہے گا کہ بھی یہ بتا تو میرا بندہ ہے کہ اس کا بندہ ہے، میں پیسے دوں تو اس کی طرف سے. تو ایک ہی بندہ ایٹ دا سیم ٹائم وکیل اور کفیل نہیں ہو سکتا. کنفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے یہاں پر، مفادات کا تضاد آ جاتا ہے. تو اسی وجہ سے وہ اس کی شریعت اجازت نہیں دیتی. It is not permissible to combine agency and personal guarantee in one contract at the same time. The same party acting in capacity of an agent on one hand and acting as a guarantor on the other hand. ایک طرف وہ وکیل بنے اور دوسری طرف وہ کفیل، یہ نہیں ہو سکتا. Because such combination conflicts with the nature of these contract، کیونکہ یہ دونوں کے کانٹریکٹس کیا ہوتے ہیں؟ آپس میں ان کی نیچر ڈفرنٹ ہوتی ہے. In addition، مزید یہ کہ ایک گارنٹی given by a party acting as an agent in respect of an investment turns the transaction into interest based loan. یعنی ایک شریک اگر دوسرے شریک کو دیتا ہے یا 10 لاکھ تو لگا، تجھے ہر مہینے 1 لاکھ روپے پروفٹ دیں گے، یا ہر مہینے تمہیں جتنا پروفٹ آئے گا اس کا 5% تمہیں ہم ہر مہینے دیں گے. تو کہتے ایک طرف اس کو کہہ رہا ہے کہ بھی تیرا 10 لاکھ گارنٹیڈ، یہ تو ڈوبے گا ہی نہیں، یہ تو تجھے ملے گا، ساتھ میں ہم تمہیں کیا دیں گے؟ منافع بھی دیں گے. اور لفظ کیا بول رہا ہے؟ انویسٹمنٹ. تو کہتا ہے وہ انویسٹمنٹ یہ اس طرح کی شرطیں لگا کر وہ خواہ کیا کرتا ہے؟ انویسٹمنٹ کو ٹرن کر دیتا ہے سودی قرضے میں. وہ یہ جملہ بول کر
शराकत दारी को सूदी कर्जे के मामले में बदल देता है। क्योंकि सूदी कर्जा क्या होता है? गारंटीड होता है। कर्जा जब आप किसी को देते हैं तो बंदे पर लाजिम हो जाता है कि उसको वापस करे। तो बिल्कुल ये भी ऐसे ही हो जाएगा, क्योंकि आपने प्रिंसिपल अमाउंट वापस करनी ही करनी। In addition, a guarantee given by party acting as an agent in respect of an investment turns the transaction into an interest-based loan. Since the capital of investment is guaranteed in addition to the proceeds of the investment. Proceeds of the investment का मतलब होता है कि भी आपने जो investment लगाई उसने जो आगे मुनाफा पैदा किया, एक वो और एक खुद investment की amount. As though the investment agent had taken a loan and repaid it with the additional sum which is tantamount to riba. वो कहता है फिर हम ये समझे कि गोया के सरमायाकारी के एजेंट ने उससे कर्जा लिया, कर्जा लेके उसको क्या कर रहा है? कर्जा भी वापस कर रहा है और साथ में उसको इजाफी मुनाफा भी दे रहा है जो कि सूद बनता है, रिबा बनता है। टेंट अमाउंट का मतलब रहनु लीड करती है, उसको कॉज करती है, सबब बनती है रिबा का। बट इफ ए गारंटी इज नॉट स्टिपुलेटेड, हाँ वो कहते हैं कि अगर ये गारंटी ना हो, एक शरीक दूसरे शरीक को ये गारंटी ना दे इन एजेंसी कॉन्ट्रैक्ट एंड द एजेंट, चूंकि हर शरीक दूसरे शरीक का क्या होता है? वकील होता है। ये हमने बाप शिरकत में पढ़ा था कि शिरकतुल अक्द के अंदर वो एक दूसरे के शरीक, एक दूसरे के वकील तो होते हैं लेकिन कफील एक दूसरे के नहीं होते। But if a guarantee is not stipulated in the agency contract and the agent voluntarily provides a guarantee to his client independently of the agency contract. यहाँ पर एक सूरत निकाली है, अलबत्ता ये थर्ड जिसको कहते हैं कि भाई रजाकाराना गारंटी। रजाकाराना गारंटी का मतलब ये है कि ए बी को वकील बनाता है और के बी जाकर सी को बेच दो, और सी ने उससे कहा कि जी मैं गारंटी देता हूं उसकी, तो कहते हैं कि भाई ये तब जायज होगा कि कौन बी ये गारंटी देते वक्त लिखेगा कि ये मैं गारंटी पर्सनल कैपेसिटी में दे रहा हूं, ये गारंटी मैं पर्सनल कैपेसिटी में दे रहा हूं। इसका मतलब ये होगा कि अगर ए जब बी का वकील नहीं रहेगा तो भी उसके ऊपर वो गारंटी का बाकी रहेगी, और जब भी कोई मसला होगा तो वो जामिन होगा। तो ये है। बट इफ गारंटी इज नॉट स्टिपुलेटेड इन द एजेंसी कॉन्ट्रैक्ट एंड द एजेंट वॉलंटरली प्रोवाइड्स ए गारंटी टू हिज क्लाइंट इंडिपेंडेंटली ऑफ द एजेंसी कॉन्ट्रैक्ट, उसका ताल्लुक फिर कोई एजेंसी कॉन्ट्रैक्ट से नहीं होगा। द एजेंट बिकम्स ए गारंटर इन डिफरेंट कैपेसिटी फ्रॉम द एजेंट, उसका फिर वकील होने के अलावा उसका दूसरी कैपेसिटी बन जाएगी। इन दिस केस सच एजेंट विल रिमेन लायबल, तो वो जो क्या कहते हैं कि भाई एजेंट है वो क्या लायबल रहेगा? जिम्मेदार रहेगा गारंटर होने के तौर पर, इवन इफ ही इज डिस्चार्ज फ्रॉम एक्टिंग एज एजेंट, भले अब वो उसका वकील नहीं रहा फिर भी वो उसका बाकी रहेगा। 2/3 guaranteeing existing leased properties. The lessor bears the risk associated with the leased property and the lessee holds it on a trust based. याद रख लें इजारा के अंदर लीज कॉन्ट्रैक्ट है, एक होता है लेसी जिसको हम कहते हैं जो लेसौर, लेसौर को हम कहते हैं मूजिर, मूजिर इजारा पर देने वाला, इजारतुल अशिया की बात कर रहे हैं हम, इजारतुल अशखास की बात नहीं कर रहे। इजारा दो तरह का होता है, जो इजारा लेसौर मूजिर और लेसी मुस्ताजिर उजरत पर चीज तलब करने वाला किरायादार। इस्तिफाल के बाब के अंदर तलब का माना पाया जाता है। तो लेसी मुस्ताजिर और लेसार मूजिर। तो कहता है जो किरायादार, जो किराया मालिक है, जो मालिक है एसेट का, उसे लेसार कहते हैं ना, घर का मालिक, गाड़ी का मालिक। हम यहाँ पर घर की मिसाल ले लेते हैं फॉर एग्जांपल। द लेसार जो घर का मालिक है बियर्स रिस्क, वो खतरात बर्दाश्त करता है एसोसिएटेड विद द लीज प्रॉपर्टी, उस असासे के जो वो लीज पर दे रहा होता है, इजारे पे दे रहा होता है। एंड द लेसी, और जो किराए पर लेने वाला होता है, होल्ड्स इट, और वो उसको अपने पास रखता है चीज को ऑन ट्रस्ट बेसिस, किस बेस पर?
اعتماد، امانت کے طور پہ رکھتا ہے، اعتماد کے طور پر اپنے پاس رکھتا ہے. Hence it is not permissible for the lessor، مالک مکان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کیا کرے، to stipulate، یہ شرط رکھے in the lease contract، اجارہ کے اندر، that the lessee provide a guarantee اور mortgage of security، یا mortgage of security، کہ بھی وہ کرایہ دار کو یہ کہے کہ جی یا تو میرے پاس کوئی چیز گروی رکھواؤ یا میرے پاس کوئی ضمانت دو. تو کہتے ہیں کہ بھی مالک مکان کے لیے جائز نہیں ہے کرایہ دار سے وہ کسی ضمانت کا یا اس سے کسی کفالت کا کیا کرے، مطالبہ کرے. So that he may use it to recover the amount of lease rental if the leased property is damaged. وہ کہتا ہے اگر لیز پراپرٹی میری ڈیمیج ہو جاتی ہے تو میں اس سیکیورٹی جو ضمانت یہ میرے پاس رکھے گا اس سے میں اپنے اس نقصان کو کیا کروں گا، پورا کروں گا. اس کی اجازت اس کو نہیں ہے. لیکن انلیس آگے بات کر رہا ہے وہ، انلیس کیا ہے بھائی، وہ کہتا ہے انلیس سچ اسٹیپولیشن، اگر وہ یہ رکھتا بھی ہے تو پھر شرط کیا ہوگی، وہ کہتے ہیں از ریسٹرکٹڈ ٹو دا کیس آف مس کنڈکٹ. ابھی گھر لیا تھا رہائش کے لیے لیکن اس کے اندر بارود رکھنا شروع کر دیا، اس کا استعمال کسی سواری لی تھی کہ جی میں پرسنل خود سوار ہو جاؤں گا لیکن اس کے اوپر بار برداری کو شروع کر دی جس کی وجہ سے ایسٹ کو ڈیمیج ہو گیا، مس کنڈکٹ ہو گیا. تو وہ کہتا ہے کہ یا نیگلیجنس یا بریچ آف کانٹریکٹ کی صورت میں جو نقصان ہوتا ہے وہ اس سے منہا کیا جا سکتا ہے اور وہ اس کی ضمانت لے سکتا ہے. Therefore اس لیے the lessor is liable for the consequences of any damage to the leased property that is not caused by the misconduct or negligence of the lessee. ہاں اگر تو وہ زلزلہ آ گیا، ارتھکویک آ گیا یا بم بلاسٹ کہیں پر ہو گیا، کوئی بھی ایسی آفت آ گئی جس میں کرایہ دار کا کوئی قصور نہیں ہے اور پھر اس ایسٹ کو نقصان ہوتا ہے تو پھر اس صورت میں کرایہ دار ضامن نہیں ہوگا. اینڈ از ریسپانسبل فار اینی ریلیٹڈ انشورنس ایکسپینسز، اور وہ کسی بھی طرح کی انشورنس ایکسپینسز کا ضامن بھی نہیں ہوگا. اگر انشورنس کروانی ہے تو مالک مکان یا ایسٹ کا مالک خود اس کے اخراجات بیئر کرے، بھائی کرایہ دار کیوں کرے. The lessor also bears the expense of any major maintenance work required to keep the leased property in condition necessary or to provide the contractual benefits under the lease. گھر کی چھت بنوانی ہے، دیوانے بنوانی ہے، وائٹ واش کرنا ہے وغیرہ وغیرہ، تو یہ مینٹیننس کے سارے اخراجات کون بیئر کرتا ہے، یہ مالک بیئر کرتا ہے. اس کا تعلق آپ کرایہ دار کے اوپر نہیں ڈال سکتے.